नमरूद की बेटी का ईमान अफरोज़ वाक़या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। हम उसी की हम्द व सना करते हैं और उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है। नाजरीन, नमरूद दुनिया का वो वाहिद बादशाह था जिसने पूरी दुनिया पर हुकूमत की। ये काफिर और जिना का आदी था। ये पहला इंसान था जिसने अपने सर पर बादशाही ताज रखा और खुल्लम खुल्ला खुदाई का दावा किया। नमरूद के दौर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबी बनाकर भेजा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ही नमरूद के बुतों को तोड़ा, जिसकी वजह से नमरूद गज़बनाक हुआ। उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया, लेकिन अल्लाह के हुक्म से वो आग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए गुलजार बन गई। उसी वक्त गिनती के चंद लोगों में नमरूद की बेटी भी शामिल थी, जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आई। जब नमरूद को इस बात की खबर मिली तो उसने अपनी बेटी के साथ क्या सलूक किया, इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि नमरूद की आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ कौन से वाक़यात पेश आए, ये आग कितने दिनों में तैयार की गई, अल्लाह ताला ने छिपकली को मारने का हुक्म क्यों दिया और मेंढक को मारने से मना क्यों फरमाया है। साथ ही हम आपको नमरूद के अंजाम के बारे में भी बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन, नमरूद एक बहुत बड़ा ताकतवर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने अपने सर पर बादशाही ताज रखा और ख़ुद को खुदा कहलाना शुरू किया। ये वालिदुज़्ज़ना था। इसकी माँ ने नाजायज़ ताल्लुकात कायम किए थे। जिस औरत से नमरूद पैदा हुआ था, लोगों का ख्याल था कि इससे अगर कोई वारिस बेटा हुआ तो सल्तनत ख़त्म हो जाएगी, लेकिन वो लड़का नमरूद बड़ा होकर नहायत ही बाइज़्ज़त और इक़्तिदार वाला बादशाह बना। ये मशहूर है कि पूरी दुनिया की बादशाहत सिर्फ़ 4 अफराद को मिली, 2 मोमिन और 2 काफिर। मोमिनों में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुल्क़रनैन शामिल थे, जबकि काफिरों में नमरूद और बख्त नसर थे। नमरूद ने अपनी सल्तनत में एक कानून नाफिज किया कि तमाम खुराकी चीज़ों पर सिर्फ़ उसका कब्ज़ा होगा और सिर्फ़ वही लोग अनाज हासिल कर सकेंगे जो उसे खुदा मानेंगे। चुनांचे एक बार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गल्ला लेने के लिए तशरीफ़ लाए, तो इस खबीस नमरूद ने कहा, पहले मुझे अपना खुदा तस्लीम करो, तभी गल्ला दूंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दरबार के सामने ऐलान फरमाया, तू झूठा है, मैं सिर्फ़ एक सच्चे खुदा की इबादत करता हूँ जो वाहिद और यकता है, जिसका कोई शरीक नहीं है। ये सुनकर नमरूद गुस्से से पागल हो गया। उसने आपको दरबार से निकाल दिया और एक दाना भी नहीं दिया। आप अपने चंद साथियों के साथ एक टीले के पास तशरीफ़ ले गए, वहाँ थैली में रेत भरी और अल्लाह ताला से दुआ की तो अल्लाह के हुक्म से वो रेत आटा बन गई। आपने उसी आटे से अपने साथियों को खाना खिलाया। फिर आप आग से बच निकले और एलानिया नमरूद को झूठा कहकर अल्लाहु वहदहु ला शरीक की तौहीद का प्रचार करने लगे। नमरूद आपकी दावत हक से तंग आ गया। एक दिन उसने आपको दरबार में बुलाया और आपसे मुनाजरा करने लगा। नमरूद, ए इब्राहीम, बताओ तुम्हारा रब कौन है जिसकी इबादत की तुम दावत देते हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा रब वो है जो ज़िंदगी देता है और मौत देता है। तो नमरूद कहने लगा, ये तो मैं भी कर सकता हूँ। चुनाचे उसने जेल से 2 कैदी बुलाए। एक को सज़ाए मौत हो चुकी थी, दूसरा रिहा होने वाला था। उसने सज़ा याफ्ता को छोड़ दिया और बेगुनाह को कत्ल कर दिया। फिर कहने लगा, देख लो, मैंने ज़िंदा को मार दिया और मुर्दा को ज़िंदा कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ गए कि नमरूद एक जाहिल और नासमझ इंसान है, जो ज़िंदगी देने और मारने के असल मायने को नहीं जानता। तब आपने एक और वाज़ेह और रोशन दलील पेश फरमाई, ए नमरूद, मेरा रब वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है। अगर तू खुदा है तो एक दिन सूरज को मगरिब से निकाल कर दिखा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दलील सुनकर नमरूद गुमसुम रह गया। उसके पास कोई जवाब न था। वो शर्मिंदा होकर बैठ गया। यूँ ये मनाजरा ख़त्म हुआ और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस मनाजरे में कामयाब होकर दरबार से बाहर तशरीफ़ ले गए और एलानिया अल्लाह ताला की तौहीद का पैगाम देना जारी रखा।
حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے اس مناظرے کی روداد قرآن مجید نے ان الفاظ میں بیان فرمائی، کیا تم نے اسے نہیں دیکھا جو ابراہیم سے اس کے رب کے بارے میں جھگڑ رہا تھا، اس بنا پر کہ اللہ نے اسے حکومت دی تھی۔ جب ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، تو وہ بولا میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت بھی دیتا ہوں۔ ابراہیم نے کہا اللہ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو اسے مغرب سے نکال کر دکھا۔ تو وہ کافر حیران رہ گیا اور ان ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 258 کا یہ ترجمہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توحید الہی کا اعلان پہاڑ کی مانند استقامت کے ساتھ نہ نمرود کی بڑی فوجوں سے ڈرے، نہ ہی اس کے ظلم و ستم سے گھبرائے، بلکہ جب نمرود نے آپ کو آگ کے شعلوں میں ڈالنے کا حکم دیا، تب بھی آپ کے پائے عزم و استقلال میں رتی برابر بھی لغزش نہ آئی۔ آپ مسلسل اللہ کی توحید کا نعرہ بلند کرتے رہے۔ پھر اس ظالم نے آپ پر دانہ پانی بند کر دیا، مگر اس پر بھی آپ کے استقلال میں کمی نہ آئی۔ جب اس نے مناظرے کا چیلنج دیا اور شاہی دربار میں بلایا تاکہ اپنی شان و شوکت دکھا کر آپ کو مرغوب کر سکے، تو آپ نے بالکل بے خوف ہو کر اس کا چیلنج قبول کیا اور شاہی دربار میں ایسی مضبوط، زبردست اور توڑ دینے والی دلیلیں دی کہ نمرود کے ہوش اڑ گئے۔ وہ حیران، پریشان، لاجواب اور خاموش ہو گیا۔ بھری مجلس میں کلمہ حق کی چمک ظاہر ہو گئی۔ آخرکار حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سچائی اور توحید کا پرچم سر بلند ہو گیا اور نمرود ایک معمولی مچھر جیسی حقیر مخلوق سے ہلاک کر دیا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا واقعہ، مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک عید کے دن قوم کے لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو میلے میں شرکت کی دعوت دی، مگر آپ نے طبیعت کی خرابی کا بہانہ بنا کر جانے سے انکار کر دیا۔ در حقیقت آپ ایسے ہی موقع کے انتظار میں تھے جب پوری قوم میلے کے لیے شہر سے باہر چلی گئی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک کلہاڑی لے کر بت خانے میں داخل ہو گئے۔ ان میں سے اکثر بت آپ کے والد آزر کے تراشے ہوئے تھے۔ آپ سب سے بڑے بت کے ہیکل مندر میں گئے جو ان کے نزدیک سب سے بڑا اور مقدس معبود سمجھا جاتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ ان پتھروں اور لکڑیوں کے بتوں کے سامنے پھلوں اور مٹھائیوں کے تھال رکھے ہوئے تھے جو لوگ ان کے نام پر بطور نذرانہ چڑھاتے تھے۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان بتوں کے ساتھ کیا کیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام بت خانے میں داخل ہوئے اور تمام بتوں سے مخاطب ہو کر کہا، یہ سب کچھ تمہارے لیے رکھا گیا ہے، تم کھاتے کیوں نہیں ہو؟ پھر فرمایا، میں تم سے مخاطب ہوں، تم میری بات کیوں نہیں سنتے، میری بات کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ میں موجود کلہاڑی سے تمام کے تمام بتوں کو توڑ ڈالا سوائے ایک بڑے بت کے۔ اس بڑے بت کے کندھے پر وہ کلہاڑی رکھ دی۔ صبح جب نمرود کی قوم میلے سے واپس آئی تو انہوں نے اپنے بت خانے کا تباہ حال منظر دیکھا۔ ان کے معبودوں کا یہ حال دیکھ کر ان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ سب سے پہلے یہ خبر نمرود تک پہنچائی گئی۔ نمرود نے کہا، جب تک کسی کو دیکھا نہ گیا ہو اسے سزا کیسے دی جا سکتی ہے؟ تو وہ لوگ بولے جنہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہتے سنا تھا، خدا کی قسم یہی نوجوان کہا کرتا تھا کہ میں تمہارے بتوں کو توڑ دوں گا۔ نمرود نے کہا، میں صرف تمہاری باتوں پر کسی کو سزا نہیں دوں گا، ضرورت ہے کہ اسے گرفتار کر کے عوام کے سامنے لایا جائے۔ چنانچہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گرفتاری کا حکم دیا اور آپ کو سرعام نمرود کے دربار میں پیش کیا گیا۔ دربار لوگوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کمال جلال، وقار اور بے خوفی کے ساتھ دربار میں داخل ہوئے اور شاہی پروٹوکول کو بالکل نظر انداز کرتے ہوئے نمرود کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ قرآن کریم نے اس واقعے کو ان الفاظ میں بیان فرمایا ہے، انہوں نے کہا، ہمارے معبود کے ساتھ یہ سلوک کس نے کیا؟ یقیناً وہ ظالموں میں سے ہوگا۔ لوگوں نے کہا، ہم نے ایک نوجوان کو سنا ہے جو ان کا ذکر برائی سے کرتا ہے، اس کا نام ابراہیم ہے۔ انہوں نے کہا، اسے لوگوں کے سامنے لاؤ تاکہ وہ گواہی دے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے تو ان سے پوچھا گیا، کیا یہ کام تم نے ہمارے معبودوں کے ساتھ کیا؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، یہ کام تو اس بڑے بت نے کیا ہوگا، اگر یہ بولتے ہیں تو ان سے پوچھ لو۔ قوم کے لوگ سر جھکا کر رہ گئے کیونکہ وہ جان چکے تھے یہ بت بول نہیں سکتے۔ یہ دلیل اتنی روشن اور زبردست تھی کہ وہ لاجواب ہو گئے، لیکن تکبر اور جہالت کے باعث ماننے کو تیار نہیں تھے۔
सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 58 से 65 का तर्जुमा है, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ा और सिर्फ बड़े बुत को छोड़ दिया और उसके कंधे पर कुल्हाड़ी रख दी, तो ये अमल नमरूद सरदाराने कौम और अवाम पर बिजली बनकर गिरा। इस मौके पर जब मजहबी पेशवाओं ने रोबदार आवाज़ में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा, ए इब्राहीम, हमारे मबूदों की ये तौहीन किसने की? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कुल्हाड़ी तो बड़े बुत के कंधे पर है, इसी से पूछो ये सब किसने किया है। ये सुनकर तमाम पुजारी और कौम के सरदार शर्मिंदा होकर सर झुकाकर बोले, ए इब्राहीम, तुम खूब जानते हो कि ये पत्थर के बुत बोल नहीं सकते। तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नहायत हिकमत से फरमाया, जब ये बोल नहीं सकते, ना हरकत कर सकते हैं, ना अपना दिफा कर सकते हैं, तो तुम इनसे क्या उम्मीद रखते हो? इन्हें क्यों पूछते हो? इनसे क्या तवक्को रखते हो? ये तुम्हें फ़ायदा पहुँचाएंगे तो या तुम्हें नुकसान से बचाएंगे? अफसोस है तुम पर, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन को छोड़कर झूठे माबूदों को पूछते हो। क्या तुम अकल नहीं रखते? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये तकरीर बुत परस्तों के अकायद पर ऐसा कारी वार थी कि नमरूद को अपनी झूठी खुदाई का झंडा ज़मीन बोस होता नजर आने लगा। नमरूद एक चालाक और सियासी जहन रखने वाला आदमी था। उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से सवाल किया, ए इब्राहीम, तो अपने बाप दादा के दीन की मुखालफत क्यों करता है? तो उन मुक़द्दस बुतों को माबूद मानने से इनकार क्यों करता है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा रब वो है जो पूरी कायनात का अकेला मालिक है, हम सब उसकी मखलूक हैं। ये पत्थर और लकड़ी के बने हुए बुत खुदा नहीं हो सकते, ये तो खुद अपनी हिफाजत के भी मुहताज हैं। इबादत के लायक तो वो हस्ती है जो बेनियाज है, जिसका कोई शरीक नहीं है और जिसके सामने सारी मखलूक मुहताज हो। ये सुनकर नमरूद बोला, अगर मेरे सिवा कोई रब है तो उसकी ऐसी सिफत बयान करो जो मेरे अंदर ना हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा रब ज़िंदगी देता है और मौत देता है। नमरूद फ़ौरन बोला, ज़िंदगी और मौत तो मेरे इख्तियार में भी है। चुनाचे उसने एक कैदी को जिसे मौत की सज़ा दी गई थी रिहा कर दिया और एक बेकसूर शख्स को कत्ल करने का हुक्म दिया। फिर कहने लगा, देख लो, मैं भी ज़िंदगी देता हूँ और मौत भी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी जहालत को भांपते हुए फरमाया, मेरा रब तो वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है और मगरिब में गरूब करता है। अगर तू खुदा है तो सूरज को मगरिब से निकाल कर दिखा। ये दलील इतनी वाज़िया और रोशन और इतनी ज़बरदस्त थी कि नमरूद दरबार के सरदार और मजहबी पेशवा सब के सब साख्त रह गए। नमरूद लाजवाब हो गया और खामोशी छा गई। अब मजहबी पेशवा और नमरूद के दरबारी बोले, ये शख्स हमारे माबूदों की तौहीन करने वाला है, हमारे अब्बाओ अजदाद को झुटला रहा है, उनके दीन को झुटला रहा है। उनकी सज़ा यही है कि इसे आग में जला दिया जाए, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अमल बुतों को तोड़ना नमरूद और उसकी कौम के नज़दीक नाकाबिल माफ़ी जुर्म था। लिहाजा ये फैसला किया गया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया जाए, ताकि आइंदा कोई शख्स बुतों की बेहुरमती करने की जुर्रत ना कर सके। चुनाचे पूरी कौम लकड़ियां जमा करने में मशगूल हो गई। यहाँ तक कि अगर कोई बीमार हो जाता या किसी का काम रुका होता तो वो मन्नत मानता, अगर मुझे शिफा मिल गई या मेरा काम पूरा हो गया तो मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए नाउज़ुबिल्लाह लकड़ियों का गट्ठा ज़रूर इकट्ठा करूँगा। कई अरसे तक कौम लकड़ियाँ इकट्ठी करती रही, हत्ता कि लकड़ियों का एक पहाड़ जमा हो गया। इसके बाद एक बहुत गहरी खंदक खोदी गई और लकड़ियों के इस अंबार को इसमें डाल दिया गया। किताब अज़ाबुल कसा और अज़ाबुल कसास इस अलामा अब्दुल वाहिद बिन मोहम्मद मुफ्ती सफ़ा नंबर 87 में ज़िक्र है, नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को गिरफ़्तार करके एक लोहे के तंदूर यानी भट्टी में बंद कर दिया और उसमें खूब आग जलाई गई। काफ़ी देर के बाद जब उनको निकाला गया तो वो वैसे ही महफूज थे जैसे पहले थे। आग ने उनको ज़रा बराबर भी नुकसान ना पहुंचाया था। ये देखकर नमरूद ने हुक्म दिया कि इन्हें कैद खाने में डाल दिया जाए और उनके ख़ात्मे के लिए कोई और तदबीर सूझी जाए। चुनाचे एक रवायत के मुताबिक उन्हें 40 दिन, एक दूसरी रवायत के मुताबिक 7 साल तक कैद रखा गया और इस दौरान उन्हें ज़िंदा जलाने, नजर आतिश करने का फ़ैसला किया गया। रवायत मारजन नबूवत के मुताबिक नमरूद ने मकाम कोसा जो कूफा में है पर एक 4 दीवारी बनवाई। उसकी लंबाई 4 फरसख और चौड़ाई 4 फरसख थी, यानी बुलंदी 100 गज़ थी। और एक और रवायत है रोज़ुत तस्फ़ा के मुताबिक इसकी लंबाई 60 गज़, चौड़ाई 40 गज़
اور بلندی 20 گز تھی۔ جب یہ 4 دیواری مکمل ہو گئی تو نمرود نے حکم دیا کہ اسے عمدہ خشک اور تیز جلنے والی لکڑیوں سے بھر دیا جائے۔ چنانچہ اسے مکمل طور پر لکڑیوں سے بھر دیا گیا۔ ایک روایت کے مطابق یہ 4 دیواری 1 مہینے میں لکڑیوں سے بھر دی گئی اور اس کے بعد چاروں طرف سے آگ لگا دی گئی۔ جب آگ کے شعلے بلند ہوئے تو میلوں دور تک ایسا عالم پیدا ہو گیا کہ کوئی بھی اس کے قریب نہ جا سکتا تھا، حتیٰ کہ کوئی پرندہ بھی اس کے اوپر سے گزرنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ کتب طب میں یہ بھی ذکر ہے کہ اس آگ کو مکمل طور پر بھڑکانے میں 2 سال کا عرصہ لگا، یہاں تک کہ 4 دیواری کے باہر بھی لکڑیاں جمع کی گئی تھیں۔ اب آگ تو روشن کر دی گئی، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈالنے کا کوئی راستہ باقی نہ رہا، کیونکہ اتنی شدید آگ کے قریب کوئی بھی نہیں جا سکتا تھا۔ لوگ اسی سوچ بچار اور مشورے میں تھے کہ شیطان آیا اور اس نے انہیں منجنیق پتھر پھینکنے والی بڑی مشین ہوتی ہے بنانے کا مشورہ دیا اور اس کی تیاری کا طریقہ بھی بتایا۔ جب منجنیق تیار ہو گئی تو سب سے پہلے اس میں ایک بڑا پتھر رکھ کر اس کا تجربہ کیا گیا، اور جب یہ طے ہو گیا کہ یہی طریقہ کاریگر ہوگا تب اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باندھ کر ڈالنے کی تیاری کی گئی۔ جب منجنیق تیار ہو گئی اور اس کا تجربہ کامیاب رہا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے اور ان کے گلے میں لوہے کا توق یعنی زنجیریں ڈال دی گئی، پھر انہیں منجیق میں بٹھا کر آگ میں پھینکا گیا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھا کر کہا، لا الہ الا انت سبحانک رب العالمین لک الحمد ولک الملک لا الہ الا انت سبحانک اللہم حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ ترجمہ اس کا ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، اے تمام جہانوں کے رب، ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں، بادشاہت بھی تیری ہی ہے، ہمارے لیے تو اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہترین سازگار ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے کہا، اے میرے رب، تو آسمان پر بھی اکیلا ہے اور زمین پر بھی، صرف میں ہی تیرا عبادت گزار ہوں۔ اسی وقت آسمان کے فرشتے رب کریم کے بارگاہ الہی میں عرض کرتے ہوئے عرض گزارے، اے ہمارے مالک، تیرا خلیل اگر آگ میں ڈالا جا رہا ہے تو ہمیں اجازت دے ہم اس کی مدد کریں۔ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، جاؤ، اگر ابراہیم تمہاری مدد قبول کر لیں تو ضرور مدد کرنا۔ تب فرشتے زمین پر نازل ہوئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچ کر ان کی مدد کی پیشکش کی، مگر آپ نے فرمایا، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے، میں صرف اللہ پر توکل کرتا ہوں۔ پھر وہ فرشتہ آیا جو ہوا پر مقدر تھا، اس نے کہا، اگر آپ چاہیں تو میں آندھی چلا کر اس آگ کو بجھا سکتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، یہ وقت آزمائش ہے، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر پانی پر مقرر فرشتہ آیا اور کہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو بارش برسا کر آگ کو بجھا دوں۔ آپ نے فرمایا، نہیں، مجھے ضرورت نہیں ہے۔ آخر میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور کہا، اے ابراہیم، کوئی حاجت ہے؟ آپ نے جواب دیا، ضرور ہے، مگر تم سے نہیں ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، تو تم اپنے رب سے دعا کیوں نہیں کرتے؟ فرمایا، میرے حال سے وہ رب خوب واقف ہے، سوال کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجیق سے پھینکا گیا تو وہ ہوا میں الٹتے پلٹتے جا رہے تھے، اور جیسے ہی آگ کے شعلوں میں داخل ہوئے تب اللہ تعالیٰ کا حکم نازل ہوا، یا نار کونی بردم و سلاما علی ابراہیم، اے آگ تو ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ فوراً آگ ٹھنڈی ہو گئی، شعلے گلزار بن گئے اور وہاں پھول ہی پھول اگائے۔ حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں، فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زمین پر بٹھایا، جہاں آپ بیٹھے وہاں ایک چشمہ جاری ہو گیا اور گلاب اور نرگس کے پھول کھلنے لگے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے دنیا کی سب سے زیادہ آرام دہ اور پرسکون جگہ بن گئی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا منظر، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے وسط میں پہنچے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام فوراً آسمانی نور کے ایک تخت کو بچھا کر اس پر آپ کو بٹھا دیا گیا۔ جیسے ہی آپ اس تخت پر بیٹھے ایک چشمہ جاری ہو گیا اور آپ کے ارد گرد خوشبودار پھولوں سے لدے درخت ظاہر ہو گئے، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ جو لکڑیاں جلنے سے بچ گئی تھیں ان کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے زمین پر پھینک دیا اور ان سے ہرے بھرے درخت اگائے جن پر تازہ پھول کھلے ہوئے تھے۔ نمرود
नमरूद की हैरत। इसी दौरान नमरूद अपने मीनार पर चढ़ा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ नज़र डाली। उसका गुमान था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम राख हो चुके होंगे, मगर जब उसने देखा कि एक जन्नतनुमा गुलजार में वो आराम से बैठे हैं तो वो हैरान और परेशान हो गया। उसके दिल में ख्याल आया कि अगर इब्राहीम सही सलामत इस आग से निकल आए तो ये मेरे लिए और भी बड़ा ख़तरा बनेंगे। यही सोचकर उसने अपने कारिंदों को हुक्म दिया कि मंजीक के ज़रिए हज़रत इब्राहीम पर बड़े बड़े पत्थर बरसाए जाएं। उसके बाद फिर अल्लाह का मोजज़ा क्या हुआ? रिवायत के मुताबिक वो पत्थर फ़िज़ा में रुक गए और अल्लाह के हुक्म से बादलों की सूरत इख्तियार कर गए जो बारिश बनकर बरसने लगे। इसके नतीजे में जितना हिस्सा आग से घिरा हुआ था और जिस जगह आग मौजूद थी वो सब बुझ गई, सिवाय उस मकाम के जो अल्लाह के हुक्म से गुलजार बन चुका था। अल्लामा मस्जिद तफसीर फरमाते हैं कि दुनिया की सबसे पहली मंजीक वही थी जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रखा गया था। ये मंजनीक मकाम कोसा में, जो कोफा के करीब कुंजारा नामी गाँव में वाक़या है, शैतान के हाथों बनाई गई थी। किताब हयातुल क़ुलूब सफ़ा नंबर 90 में लिखा है, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मंजनीक में हाथ पांव बांध कर बिठाया गया तो आपके चचा आज़र, जो नमरूद की हुकूमत में वज़ीर था, आपके पास आया और आपके चेहरे पर एक ज़ोरदार तमाचा मारकर कहा, अब भी अपनी हरकतों से बाज आ जाओ और नमरूद की खुदाई को तस्लीम कर लो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, खुदाई सिर्फ़ अल्लाह की है जो आसमानों और ज़मीन का खालिक व मालिक है। मैं सिर्फ़ उसी को खुदा मानता हूँ और उसी की बंदगी करता हूँ। नमरूद ना खुदा है, ना ही उसकी खुदाई मानी जा सकती है। 3 दिन तक दुनिया की आग में ठंडक। एक हदीस में आता है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग को ठंडी और सलामती वाली बनाया तो उसका असर 3 दिन तक दुनिया की तमाम आग पर रहा और सारी दुनिया की आग में ठंडक पैदा हो गई। उलमा इकराम फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला आग को सिर्फ ठंडी होने का हुक्म देता है और सलामती वाली का इजाफा ना करता तो आग की सर्दी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती। बहरहाल ये एक अजीम मोजज़ा था। आसमानों को छूती हुई, शोले मारती हुई दहकती आग अल्लाह के हुक्म से एक गुल गुलजार में तब्दील हो गई और अल्लाह ताला ने अपने नबी को मुशरिकीन के शैतानी साजिशों से महफूज फरमा दिया। अल्लामा इब्ने कसीर में क़ससुल अंबिया में लिखा है कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सईद बिन अल मुसीब रहमतुल्लाह रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि आसमानों पर एक फ़रिश्ता परेशानी की हालत में अल्लाह ताला से अर्ज़ कर रहा था कि कब मुझे हुक्म मिले ताकि मैं मूसलाधार बारिश बरसाऊँ, लेकिन अल्लाह का हुक्म उसकी सोच से भी ज़्यादा बर्क रफ्तारी से जारी हुआ। अल्लाह ताला ने बराह रास्त आग को हुक्म दिया, ए आग ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा इब्राहीम के लिए। इन नाजुक लम्हों में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ थे और जब आपकी पेशानी मुबारक से पसीना पहुँच रहे थे, उस पसीने के अलावा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कोई ज़रा बराबर भी तकलीफ़ नहीं पहुँची थी। हज़रत काब बिन अहबार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिस दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद की आग में डाला गया उस दिन अल्लाह ने दुनिया की तमाम आगों से गर्मी छीन ली थी। लोग अपने चूल्हे भी ना जला सके, ना आग से कोई और काम ले सके। सुबहान अल्लाह। उस दिन आग ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जिस्म को नहीं जलाया बल्कि सिर्फ उन रस्सियों को जलाया जिनसे आपके हाथ पाँव बांधे गए थे। हज़रत सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ एक साया फगन फरिश्ता भी था। 1 मील के फासले तक साया ठंडक और सलामती फैली हुई होती थी। वहाँ सब्ज़ बाग बन गए और गुलो गुलजार हो गए, जबकि उसके आसपास आग अपने शोलों के साथ भड़क रही थी। लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस हालत में देख रहे थे। सुबहान अल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र के वो कलमात सबसे बेहतरीन थे जब उसने अपने बेटे को आग के अंदर देख कर कहे, ए इब्राहीम, तेरा रब बेहतरीन रब है। इब्ने असाकर रहमतुल्लाह अलैह हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नमरूद ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सलामती हालत में जन्नत नुमा गुलजार में बैठे हुए देखा तो उसके दिल में ख्याल आया, ये शख्स अगर ज़िंदा सलामत वापस निकल आया तो मेरी हुकूमत के लिए सबसे बड़ा ख़तरा बन जाएगा। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा अपने लख्ते जिगर को आग के अंदर गुलो गुलजार की मानद सुकून और इत्मीनान के साथ देखा तो वो पुकार उठी, ए मेरे बेटे, मैं भी तेरे पास आना चाहती हूँ। अल्लाह से दुआ करो कि वो मुझे तेरे इर्द गिर्द की आग की गर्मी से निजात अता फरमाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, जी अम्मा।
پھر آپ کی والدہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف چل پڑیں اور آگ نے انہیں کوئی نقصان نہ پہنچایا۔ جب وہ بیٹے کے قریب پہنچی تو بیٹے کو گلے لگایا، اس کا بوسہ لیا اور واپس چلی گئیں۔ حضرت منحال بن عمرو سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ مجھے یہ خبر پہنچی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس گلزار میں 40 سے 50 دن تک ٹھہرے رہے۔ وہ فرماتے ہیں دنوں اور راتوں میں نے اس سے زیادہ خوبصورت زندگی کبھی نہ گزاری، اور میری یہ تمنا رہی کہ میری پوری زندگی ایسی ہی گزرے۔ کوفہ اور مشرکین حضرت ابراہیم علیہ السلام سے انتقام لینا چاہتے تھے لیکن ہو گئے۔ اب ہم اس واقعہ کا ذکر کرتے ہیں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، اور اس موقع پر چھپکلی کا کردار بھی تاریخی کتب میں ملتا ہے۔ علامہ مخزن نے لکھا ہے کہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت کی وحدانیت کی دعوت دینے کے جرم میں آگ میں ڈالنے کا حکم دیا تو یہ واقعہ عرش معلیٰ پر بھی ایک کربناک سانحے کے طور پر زیر گفتگو آیا۔ اس واقعے کا ذکر نہ صرف انسانوں بلکہ چرند پرند، جنات اور دیگر مخلوقات کے درمیان بھی ہونے لگا۔ ایک روایت کے مطابق چھپکلی اور چھتی یعنی ایک پرندے کے درمیان اس واقعے کا ذکر ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حمایت ایک چھوٹا سا پرندہ چٹی نے کی، جبکہ چھپکلی نے نمرود کا ساتھ دیا۔ ایک اور روایت کے مطابق جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا تو چھوٹے چھوٹے پرندے اپنی طاقت کے مطابق اپنی چونچوں میں پانی بھر کر لاتے اور آگ پر ڈالنے لگے تاکہ یہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو جائے۔ اسی موقع پر یہی چھپکلی تھی جو اپنی سانسوں کو پھونک مار کر اس آگ کو مزید بھڑکانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ایک اور روایت کے مطابق ایک مرتبہ حضرت فقیہ بن مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزاد کردہ لونڈی حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئی تو اس نے وہاں ایک نیزہ یعنی برچھی رکھی ہوئی دیکھی۔ اس نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ یہ نیزہ کس لیے ہے؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ چھپکلی کو مارنے کے لیے ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے جب سارے جانور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے اس وقت چھپکلی وہ واحد جانور تھی جو آگ کو بھڑکانے کی کوشش کر رہی تھی۔ حضرت فاطمہ بنت مغیرہ کی آزاد کردہ خاتمہ سے روایت ہے کہ حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک نیزہ تھا۔ میں نے ان سے پوچھا ان سے اس نیزے سے کیا کرتی ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ہم اس نیزے سے چھپکلی مارتے ہیں، کیونکہ ہمیں اللہ کے نبی نے بتایا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو زمین کے تمام جانور آگ بجھانے میں مشغول تھے سوائے چھپکلی کے۔ تو اللہ والو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا اس وقت آپ کی عمر 16 یا 20 سال کے درمیان تھی۔ آپ علیہ السلام کتنی مدت تک آگ میں رہے، اس حوالے سے 3 اقوال مفسرین کے درمیان مشہور ہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ آپ 7 دن تک آگ میں رہے، بعض نے اس سے زیادہ اور بعض نے اس سے کم کی مدت بیان کی ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی آگ گل و گلزار بنا دی گئی، اس کے مختلف حالات دیکھے گئے تو ان مناظر کو دیکھ کر حضرت لوط علیہ السلام اور جناب سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان کا اظہار کیا اور نمرود کی بیٹی راجہ بھی ایمان لے آئی۔ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چچا زاد بھائی تھے اور جناب سارہ آپ کی چچا زاد بہن تھیں۔ نمرود کی بیٹی کے ایمان لانے کے بارے میں علامہ عبد الواحد بن محمد المفتی نے معارج النبوت کے حوالے سے لکھا ہے، نمرود کی بیٹی راجہ بہت ذہین اور ہوشیار لڑکی تھی۔ جب اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جاتا دیکھا تو اس نے بڑے اصرار سے اپنے والد سے اجازت مانگی کہ وہ اس مینار پر جانے دیا جائے جہاں سے سب لوگ ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ رہے تھے۔ نمرود نے اسے اجازت دے دی۔ جب وہ اس مینار پر پہنچی اور اس نے دیکھا کہ آگ گل و گلزار بن چکی ہے اور ایک بلور کا درخت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے لایا گیا تو وہ حیرت میں پڑ گئی۔ اس نے بلند آواز سے پکارا، اے ابراہیم، میں یہ کیا دیکھ رہی ہوں؟ یہ حالات کیسے پیدا ہوئے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کی آواز حضرت ابراہیم علیہ السلام تک پہنچا دی۔ آپ نے جواب دیا کہ جس کے دل میں اللہ کی معرفت ہو آگ اسے جلا نہیں سکتی۔ اس نے عرض کیا، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آپ کے پاس آ جاؤں؟ آپ نے فرمایا، اگر تو کلمہ پڑھ لے تو ہمارے پاس آ سکتی ہے۔ چنانچہ اس نے کلمہ پڑھا اور چپکے سے نیچے اتر کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جا پہنچی۔ جب وہ آگ کے قریب پہنچی تو آگ نے اسے کوئی نقصان نہ پہنچایا اور وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تک پہنچ گئی۔ وہاں جا کر اس نے اپنے ایمان کی تجدید کی، پھر اپنے والد کے پاس واپس چلی گئی۔ جب نمرود کو اپنی بیٹی کے ایمان لانے کا علم ہوا تو وہ غضبناک ہو گیا۔ اس نے بیٹی کو توبہ کرنے کا حکم دیا لیکن اس نے انکار کر دیا۔ اس نے ڈرایا دھمکایا لیکن وہ اپنے ایمان پر قائم رہی۔ جب نمرود اس کو سمجھانے سے عاجز آ گیا تو اس نے اپنی بیٹی کو جلادوں کے حوالے کر دیا۔
जल्लादों ने उसे धूप में लटाकर उसके हाथ पाँव में मेखें ठोकी। इधर जल्लाद सज़ा दे रहे थे, उधर अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, मेरी बंदी को वहाँ से सही सलामत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचा दो। ये वाक़या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के आग से निकलने के बाद का है। चुनांचे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने नमरूद की बेटी राजा को हज़रत इब्राहीम की खिदमत में पहुँचा दिया और फिर वो उन्हीं के साथ रहने लगी। बलाखिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी शादी अपने बेटे मदन से कर दी, जो कि सारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के बतन से थे। हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के अलावा हज़रत कतूरा बीवी से भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद थी। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें ये इज़्ज़त बख्शी कि उनकी औलाद में से सबसे अम्बिया इकराम पैदा किए गए। बेशक दीन इस्लाम का हुस्न है, जो भी उनकी आगोश में गया उसकी दुनिया और आखिरत दोनों संवर गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत हसना से हमें यह सबक हासिल करना चाहिए कि बातिल परस्तों के मुकाबले में हर तरह के खौफ, दहशत और तकलीफ़ों से बेनियाज होकर आखिरी दम तक साबित कदमी से डटे रहना चाहिए और ये ईमान रखना चाहिए कि ज़रूर और ज़रूर अल्लाह की नुसरत हमारी मदद और दस्तगीरी फरमाएगी। भला आखिर नतीजा यही निकलेगा कि आपकी सीरत हुस्ना पर अमल करने वाले लोग यकीनन कामयाबी से हमकिनार होंगे। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और